यूएई ने तो चलिए तेल की दौलत से अपनी किस्मत बदली है, लेकिन चाइना और सिंगापुर ने तो अपनी हालत बदलने का तहैया जब किया तब वो इंतहाई गरीब मुल्क थे। वो भी तो इंसान ही थे, हम भी तो इंसान ही हैं। क्या आप जानते हैं कि सिर्फ बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का सालाना बजट 571 अरब रुपए है, 571 बिलियन रुपीस। इन रुपयों से हर साल पाकिस्तान में छोटी बड़ी कितनी मिलें और फैक्ट्रियां कायम की जा सकती हैं। अगर 1 अरब रुपए से एक फैक्ट्री लगाई जाए तो हर साल मुल्क में 700 नए और बड़े इंडस्ट्रियल यूनिट्स नजर आ सकते हैं। यानी अगर कोई स्मॉल इंडस्ट्री 10 लाख रुपए में शुरू हो सकती है, जैसे मोमबत्ती की फैक्ट्री वगैरह, तो हर साल ऐसी 7 लाख इंडस्ट्रीज पाकिस्तान के शहरों, कस्बों और देहात में नजर आ सकती है। चाइना ने यही तो किया था। उसने अपने लोगों के लिए कॉटेज इंडस्ट्री के इतने मौके पैदा कर दिए थे कि चीन की गली गली में इंडस्ट्री खुल गई थी। आज हमारा हाल ये है कि लाइटर जैसी मामूली शय भी हम चाइना से मंगवाते हैं। आप जो चीजें डेली इस्तेमाल करते हैं उनमें से अक्सर चाइना मेड है। हमारे बच्चों के खिलौने तक चाइना से आते हैं। खुदा की कसम, दिल खून के आंसू रोता है। वजीफों और लंगर खानों ने हमारा वो हाल कर दिया है कि आज दुनिया में बेकारी एक्सपोर्ट करने में हम सबसे आगे हैं। खास तौर पर मिडिल ईस्ट में पाकिस्तानी बैगर्स की बढ़ती तादाद ने हमारी रही सही इज्जत को भी दांव पर लगा रखा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हमारे यहाँ कई रिलीफ प्रोग्राम्स जारी रहते हैं। क्या इन प्रोग्राम से अवाम को हकीकी कुछ रिलीफ मिलता है? हम आज इस पॉइंट पर बात करेंगे। क्या आप जानते हैं कि सिर्फ बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का सालाना बजट 571 अरब रुपए है, 571 बिलियन रुपीस। इसमें हर साल सूबों के रमजान पैकेजेस और ऐसे दीगर पैकेजेस, मसलन प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड भी शामिल कर लें तो ये लगभग 700 अरब रुपए सालाना बन जाते हैं। 700 अरब रुपए नाजरीन, 700 अरब। यानी इन रुपयों से हर साल पाकिस्तान में छोटी बड़ी कितनी मिलें और फैक्ट्रियां कायम की जा सकती हैं और कितनी बिजनेस एक्टिविटी जनरेट की जा सकती है। बेशुमार लोगों को रोजगार मिल सकता है। अगर 1 अरब रुपए से एक फैक्ट्री लगाई जाए तो हर साल मुल्क में 700 नए और बड़े इंडस्ट्रियल यूनिट्स नजर आ सकते हैं। हर एक यूनिट डायरेक्टली और इनडायरेक्टली 1000 लोगों के रोजगार का वसीला बने तो लाखों पाकिस्तानी हर साल बरसरे रोजगार और खुशहाल हो सकते हैं। और 700 अरब रुपए की रकम अगर कॉटेज इंडस्ट्री यानी स्मॉल इंडस्ट्री पर हर साल लगा दी जाए तो हर साल लाखों इंडस्ट्रियल यूनिट्स बन सकते हैं और करोड़ों पाकिस्तानियों को रोजगार मिल सकता है। यानी अगर कोई स्मॉल इंडस्ट्री 10 लाख रुपए में शुरू हो सकती है, जैसे मोमबत्ती की फैक्ट्री वगैरह, तो हर साल ऐसी 7 लाख इंडस्ट्रीज पाकिस्तान के शहरों, कस्बों और देहात में नजर आ सकती है। 7 लाख इंडस्ट्री सालाना। 1 मिलियन की सपोर्ट से हमारा मोची ऐसे हैंडमेड जूते तैयार कर सकता है जो अमीर मुल्कों में हाथों हाथ लिए जा सकते हैं, बहुत बिक सकते हैं। हमारी एक्सपोर्ट बढ़ सकती है। 1 मिलियन से हमारा बढ़ई यानी कारपेंटर फर्नीचर के ऐसे पीसेस तैयार कर सकता है, टेबल, चेयर्स वगैरह, जो कि मुनफरिद, मजबूत, आरामदेह और दिलकश हो। वो फर्नीचर फिर मुल्क में और बैरून मुल्क फरोख्त हो सकता है। चाइना ने यही तो किया था। उसने अपने लोगों के लिए कॉटेज इंडस्ट्री के इतने मौके पैदा कर दिए थे कि चीन की गली गली में इंडस्ट्री खुल गई थी और वो सिलसिला चीन में आज भी पूरी तरह जारी है और बढ़ता ही जा रहा है। चीन की दौलत इसीलिए तो बढ़ती जा रही है कि उसने अपने अवाम को पैसा कमाने का माहौल वाफर दे दिया है, उन्हें एक विजन दे दिया और हर मुमकिन वसाइल फ्राहम कर दिए हैं। ये काम हम भी तो कर सकते हैं, लेकिन 77 साल से हम ऐसा कुछ नहीं कर पाए। इसलिए आज हमारा हाल ये है कि लाइटर जैसी मामूली शय भी हम चाइना से मंगवाते हैं। आप जो चीजें डेली इस्तेमाल करते हैं उनमें से अक्सर चाइना मेड है। हमारे बच्चों के खिलौने तक चाइना से आते हैं। हमारे हाथों में भी ताले की चाबी से लेकर गाड़ी तक मेड इन पाकिस्तान चीजें हो सकती हैं। हमारी हुकूमत को मगर कॉटेज इंडस्ट्री पर तवज्जो देना होगी। और आप जानते हैं कि कॉटेज इंडस्ट्री की अनगिनत इकसाम है। कालीन साजी, कशीदा
کشیدہ کاری، برتن سازی، چینی کے برتن، مٹی کے برتن، ووڈ ورک، کٹلری، سرجیکل گڈز، اسپورٹس گڈز، لیدر گڈز، لائف سٹاک، گوٹ فارم، پولٹری، شہد بنانا، اچار بنانا، چوڑیاں، جیولری اور ایک لمبی لسٹ۔ ایسے کاروبار جو 10 لاکھ روپے سے شروع ہو سکتے ہیں وہ بے شمار ہیں۔ ہماری زرخیز زمینیں بیسٹ فروٹس پیدا کرتی ہیں۔ فروٹ فارمرز کو سپورٹ کیا جا سکتا ہے کہ وہ ایکسپورٹ کوالٹی کا فروٹ اور ڈرائی فروٹ زیادہ سے زیادہ تیار کریں۔ ہماری خوبانی بے مثال ہے۔ ہمارے کینو اور آم دنیا بھر میں بہت پسند کیے جاتے ہیں۔ ہمارا جنوبی پنجاب کینولا کی فصل کے لیے نہایت موزوں ہے۔ ہم دنیا کو کینولا آئل ایکسپورٹ بھی کر سکتے ہیں۔ ان شارٹ، ان 700 ارب روپوں سے ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ ان 700 ارب روپوں سے اس وقت ہم کیا کر رہے ہیں؟ پھر صرف بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو دیکھ لیا جائے تو بظاہر بہت اچھا تاثر پیدا ہوتا ہے۔ بے نظیر انکم سپورٹ کے کفالت پروگرام کے تحت 93 لاکھ خاندانوں کو ہر ماہ مالی امداد ملتی ہے۔ نشو و نما پروگرام سے 15 لاکھ مستحقین فیضیاب ہوتے ہیں اور بے نظیر تعلیمی وظائف پروگرام سے 92 لاکھ بچے ہر ماہ وظائف پاتے ہیں۔ یہ سب کچھ انتہائی اچھا ہے، مگر یہ سب کچھ وقتی ہے، یہ سب کچھ عارضی ہے۔ آج اگر حکومت یہ پروگرام بند کر دے تو اگلے مہینے سے ان لوگوں کے پاس کچھ نہیں ہوگا جو کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے سہارے جی رہے ہیں۔ کاش ہم لوگوں کا سہارا بننے کی بجائے خود لوگوں کو ان کا سہارا بنا دیں۔ کاش حکومت غریبوں کو ہر ماہ خیرات دینے کی بجائے انہیں ہر جگہ روزگار کے مواقع فراہم کرے۔ پھر حکومت چاہے تو بنگلہ دیش کے محترم محمد یونس کے بنائے گرامین بینک کا ماڈل کاپی کر لے، اور چاہے تو اپنی تنظیم اخوت سے سیکھ لے امجد ثاقب صاحب سے۔ غریبوں کے لیے قرض حسنہ کا فارمولہ سمجھ لے اور انہی سے جان لے کہ پاکستانی ایسے ایماندار بھی ہیں کہ 90% سے زائد لوگ اخوت سے لیا قرضہ واپس کر دیتے ہیں۔ لوگ موقع ملنے پر حکومت کا پیسہ اس لیے کھا جاتے ہیں کہ وہ اپنی حکومت سے بدگمان ہی بہت رہتے ہیں اور اس کے مال کو لوگ اپنا ہی وہ مال سمجھتے ہیں جو کہ ان سے ہتھیا لیا گیا ہے۔ اس کے برعکس پاکستانی عوام کو یقین ہو کہ کوئی بندہ یا ادارہ پورے خلوص سے ان کی مدد کرنا چاہ رہا ہے تو پھر اس کے ساتھ وہ دھوکہ نہیں کرتے۔ پھر پاکستانی جو ہی اپنی حکومت کو اپنا سچا ہمدرد پائیں گے وہ حکومت سے ملنے والا قرضہ بھی خوشی سے واپس کریں گے۔ حکومت ایک بار اپنے عوام کے لیے محمد یونس یا امجد ثاقب بن کر دکھائے تو صحیح، اور چین کی طرح اپنے عوام کے لیے کاروبار کرنے کا ماحول بنائے تو صحیح۔ پھر پاکستان صرف 10-20 برس میں ایشیا کے امیر ترین ممالک کی صف میں پہنچ جائے گا۔ پاکستان میں وسائل اور افرادی قوت کی بہتات ہے۔ حکومت سے پھر یہی کہنا ہے کہ اپنے لوگوں کی قوت خرید بڑھائے، نہ کہ ان کے وظائف۔ ہم ہنرمند ہیں، ہمیں قومی خزانے سے خیرات دینے کی بجائے اسی پیسے سے حکومت ہمارے لیے کاروبار کے مواقع پیدا کرے۔ خدا کی قسم دل خون کے آنسو روتا ہے۔ وظیفوں اور لنگر خانوں نے ہمارا وہ حال کر دیا ہے کہ آج دنیا میں بھیکاری ایکسپورٹ کرنے میں ہم سب سے آگے ہیں۔ خاص طور پر مڈل ایسٹ میں پاکستانی بیگرز کی بڑھتی تعداد نے ہماری رہی صحیح عزت کو بھی داؤ پر لگا رکھا ہے۔ وہ لوگ بھی سوچتے ہوں گے کہ پہلے ان کے حکمران مانگنے آتے تھے، اب ان کے عوام بھی بھیک مانگنے چلے آتے ہیں۔ یہاں سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان میں اتنے ریلیف پروگرامز کے باوجود ہماری سڑکوں پہ اتنے بیکاری کیوں ہیں؟ حکومت سے پھر یہی کہنا ہے کہ عوام کو بیکاری نہیں کاروباری بنائے۔ اس ضمن میں فی الحال اتنا ہی کہنا چاہوں گا کہ یو اے ای نے تو چلیے تیل کی دولت سے اپنی قسمت بدلی ہے، لیکن چائنا اور سنگاپور نے تو اپنی حالت بدلنے کا تہیہ جب کیا تب وہ انتہائی غریب ملک تھے۔ وہ بھی تو انسان ہی تھے، ہم بھی تو انسان ہی ہیں۔ ہم پاکستانی بھی اپنے پاکستان کو بہت آگے لے کر جا سکتے ہیں۔ پاکستان زندہ آباد۔